नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, तस्मिया की हकीकत की दूसरी नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। पहली नशिस्त के अंदर हमने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम की हकीकत को समझने के लिए कुरान और हदीस की रोशनी में बहुत सारी बातों को देखा, और इस नशिस्त में इन्हीं चीज़ों को जो है वो हम आगे लेके चलते हैं और तस्मिया की हकीकत को मज़ीद समझने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, जब तक हम सच्चे दिल से इस बात को कबूल नहीं कर लेते कि अल्लाह तबारक व ताला हमारी पुकार को सुनता है, हम ख़ुद को उस मकाम पर जब तक खड़ा नहीं कर लेते कि अल्लाह की ज़ात हमारी पुकार को सुनती है, तो यकीनन तब तक हम उन लोगों में शामिल नहीं हो सकते जिन लोगों पर अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात अपनी ख़ास रहमतें नाज़िल फरमाता है। वो लोग जिन पर अल्लाह तबारक व ताला अपनी ख़ास रहमतें नाज़िल फरमाता है, दर हकीकत वो कौन लोग हैं? वो ऐसे लोग हैं जिन लोगों को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात वो रास्ता अता कर देती है जिस रास्ते के ज़रिए वो लोग अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात के मज़ीद करीब जो है वो होते चले जाते हैं। यहाँ पर नाज़रीन दो बातें हैं, मैं उन दो बातों को खोलने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात की जो रहमत है वो हर किसी के लिए है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात की जो ख़ास रहमत है वो सिर्फ़ उन लोगों के लिए है जो दिल से साफ़ हैं, जिनके दिल में किसी भी किस्म की कोई तमा नहीं है, जिनके दिल में किसी भी किस्म की कोई लालच नहीं है, जिनके दिल में किसी भी किस्म का कोई बुग़्ज़ नहीं है, जिनका दिल बिल्कुल साफ़ है। असल में यही वो लोग हैं जिनके दिल साफ़ हैं, उन लोगों पर अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात अपनी ख़ास रहमतें जो हैं वो नाज़िल फरमाता है। तो इन ख़ास रहमत वाले लोग और वो रास्ता जिस रास्ते के ज़रिए हम इन ख़ास रहमत वाले लोगों तक जो है वो रसाई हासिल कर सकते हैं, कुरान की रोशनी में इन चीज़ों को जो है वो देखते हैं। अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात सूरा अल इमरान के अंदर आयत नंबर 74 में इरशाद फरमाती है, वो अपनी रहमत के लिए जिसको चाहता है ख़ास तौर पर मुंतखब कर लेता है, और अल्लाह तबारक व ताला बहुत ही फ़ज़ल वाला है और बहुत ही अज़ीम ज़र्फ़ का मालिक है। तो नाज़रीन, अगर हम उन ख़ास रहमत वाले लोगों में शामिल होना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें फिर क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हमें अपने इन दिलों को साफ़ करना पड़ेगा, अपने दिलों से कदूरतों को निकालना पड़ेगा। जब तक हम अपने दिलों से अपने बहन भाइयों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने असातिज़ा कराम के लिए, अपने वालिदैन के लिए कदूरतों को, नफ़रतों को नहीं निकालेंगे, तब तक हम अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात की जो ख़ास रहमत है उस ख़ास रहमत को जो है वो हासिल नहीं कर सकते। तो अपने इस दिल की जो सफ़ाई है वो बहुत ज़रूरी है, और इस दिल की जो सफ़ाई का राज है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से हमें मिलता है। लेकिन ये मिलेगा कब? जब ए बंदे तू गौर व फ़िक्र करेगा, वो गौर व फ़िक्र जिसका हुक्म मेरा रब कुरान में दे रहा है। व तिलकल अमसालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। मेरा रब कुरान में जगह जगह पर मिसालें देता है। ऐ मेरे बंदो, तुम मेरी मिसालों पर गौर क्यों नहीं करते? तो जब तक हम इस गौर व फ़िक्र पे जो है वो अपने आप को नहीं लेके आएंगे, तब तक हमें ना तो कुरान की समझ आएगी, ना हदीस की समझ आएगी, ना इस दीन की समझ आएगी। दर हकीकत ये दीन बहुत ही सादा है, बहुत ही आसान है, लेकिन हमने अपने इस दीन को खुद ही मुश्किलात के अंदर जो है वो प्रॉब्लम्स के अंदर जो है वो हम ले गए हैं, और असल हकीकतों से जो है वो हम बहुत दूर चले गए हैं। तो नाज़रीन, आइए एक और कुरान पाक की आयत मुबारका का हवाला देता हूँ।
اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سورۃ الحجر میں آیت نمبر 40 اور 41 کے اندر ارشاد فرماتی ہے، سوا تیرے ان بندوں کے جنہوں نے تو نے خالصتاً اپنا کر لیا ہے، خدا نے فرمایا یہ وہ خلوص کا راستہ ہے جو سیدھا مجھ تک جاتا ہے۔ تو جب تک ہم اس خلوص کے راستے کو نہیں اپنائیں گے تب تک ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے اس تک نہیں پہنچ سکتے۔ اس کی جو خاص رحمتیں ہیں اس رحمتوں کو ان رحمتوں کو ہم حاصل نہیں کر سکتے۔ تو ان رحمتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں خلوص کا راستہ جو ہے وہ اپنانا پڑے گا۔ جب آپ اپنے دل سے بری چیزوں کو نکالیں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کے دل میں ایمان کی جو روشنی ہے اس روشنی کو منور فرمائے گا، اور اس روشنی کے ذریعے پھر آپ کو جو چیزیں نظر آئیں گی وہ در حقیقت اصل جو ہے وہ دین کی پہچان ہے۔ تو اللہ کا حقیقی ساتھ حاصل کرنے کے لیے خلوص نیت کا جو ہے وہ ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتی ہے، سورہ کاف آیت نمبر 16، اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے دل میں جو خیالات آتے ہیں ہم اس سے بخوبی واقف ہیں، اور ہم اس کی شاہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں۔ تو ناظرین، ہم اپنی پوری زندگی گزار دیتے ہیں تو میرا رب تو میری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ میرے رب کا اور میرا جو شاہ رگ کے درمیان یہ جو فاصلہ ہے، پوری زندگی گزارنے کے بعد بھی ہم اس فاصلے کو طے نہیں کر پاتے۔ تو اس فاصلے کو اگر طے کرنا ہے تو آپ کو اپنے اس دل کو جو ہے وہ صاف کرنا پڑے گا۔ جب آپ کا یہ دل صاف ہوگا تو پھر آپ کے رب سے جو پہچان ہے، جو ملاقات ہے، وہ لازمی ہوگی۔ ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات قرآن پاک کے اندر سورۃ الزاریات آیت نمبر 21 میں ارشاد فرماتی ہے، اور وہ خود مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تمہارے اپنے اندر موجود ہے، کیا تم دیکھتے نہیں؟ تو اللہ کی ذات کی بہت ساری نشانیاں ہماری اس ذات کے اندر جو ہیں وہ موجود ہیں۔ وہ نشانیاں ہمیں کب نظر آئیں گی؟ جب ہم غور و فکر کریں گے، اس کے بتائے ہوئے رستے پر چلیں گے، پھر ہم ان نشانیوں کو جو ہے وہ اپنے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ تو در حقیقت اللہ کا جو ساتھ ہے وہ ساتھ جس کا ذکر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر ہے۔ اگر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ترجمے پر غور کریں تو اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں، تو اللہ کا یہ جو ساتھ ہے، اللہ کا یہ جو قرب ہے، وہ کب میسر آئے گا؟ جب ہم اپنے دلوں کو صاف کریں گے، پھر ہمارا دل ایمان کی روشنی سے منور ہوگا، پھر اللہ کی ذات کیا کرے گی؟ ہمیں سیدھی راہ دکھائے گی۔ سیدھی راہ دکھانے کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے گا جن پر اللہ نے اپنی خاص رحمتیں نازل فرمائی ہیں، اور خاص رحمتیں جن پر وہ نازل فرماتا ہے وہ عام لوگ نہیں ہوتے۔ تو یہ آپ کے لیے میں ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں یہاں پر، کیا ہم نے ساری زندگی عام رہنا ہے یا ان خاصوں میں جانا ہے؟ اگر ان خاصوں کے اندر ہم نے جانا ہے تو ہمیں ضرور اپنے طرز زندگی جو ہے اس کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے حکم دیتی ہے کہ اے میرے بندے پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تاکہ تو بھولے نہ کہ میں تیرے ساتھ نہیں ہوں، میں ہر وقت تیرے ساتھ ہوں تاکہ تجھے یاد رہے۔ تو ناظرین، اگلی نشستوں کے اندر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات رحمان اور رحیم بیان کی گئی ہیں اس پر بات کریں گے۔ ابھی یہ جو میری 2 ویڈیوز تھیں، یہ دونوں کی دونوں ویڈیوز اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ سے متعلق تھیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کو سمجھنے کے لیے میں نے قرآن پاک کی چند آیات کا سہارا لیا، حدیث مبارکہ کا سہارا لیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔